कितने पैसे लेके आप निकले थे इस इलेक्शन कैंपेन में? जेब में कुछ था? कितना खर्चा हुआ आपका? अगर मैं पर्सनली बात करूं तो मेरा सिर्फ जो गाड़ी का खर्चा था, तेल का खर्चा पर डे ऑलमोस्ट लगभग 1500 से 2000 जो है वो खर्चा होता था। और मैंने लगभग 9-10 दिन कैंपेन चलाई तो आसपास मैंने 10-20 हज़ार रुपये का जो है मेरा तेल का खर्चा हुआ। और वो खर्चा जो है मेरे दादा ने मुझे दिया था, जो कि एक रिटायर गवर्नमेंट टीचर है, उनकी पेंशन आती है तो उस पेंशन में से निकाल के उन्होंने 20,000 रुपए से आपने जो है ये कैंपेन किया और बाकी लोगों ने खुद निकाला? बिल्कुल। अब मैं ये दावा के साथ कहता हूँ कि मेरा सिर्फ 21,300 रुपये जो है वो तेल पे खर्च हुआ था। और जो मेरे दादाजी ने दिया था, जो एक गवर्नमेंट टीचर थे, रिटायर गवर्नमेंट टीचर, उनकी पेंशन से, हालांकि जो मेरे वालिद साहब की पेंशन है वो उनके लोन में जाती है क्योंकि उनका हाउसिंग लोन है, तो उससे हमें कुछ बचता नहीं है। लेकिन मेरे दादाजी ने मुझे जो इसके लिए जो है कंपनी के लिए पैसा दिया 21,300 रुपये जो है वो, चाहे तो मैं आपको उसकी रिसीट भी दिखा सकता हूँ कि जो मैंने तेल खर्च किया, बस उससे ज़्यादा जो कोई भी खर्चा है मेरे पे कंपेन पे नहीं आया है। हमने इंजीनियर रशीद का कैंपेन जो है काफी बारीकी से कवर किया था, नॉर्थ कश्मीर जगह जगह जाके, और ये बात जरूर कही थी कि कैसे जो है उनके बेटे के साथ लोग जुड़ रहे हैं। ये एक जिसको आप कहेंगे खूबसूरती है डेमोक्रेसी की, जहां पे जो है ऐसा इलेक्शन कैंपेन, और आज जो जीत, तकरीबन जीत की कगार पे है इंजीनियर रशीद, ऐसा कैंपेन जहां उनके पास कोई फंडिंग नहीं थी, कोई ऑर्गेनाइजेशनल पार्टी बैकअप नहीं था, कोई जो है इलेक्शन वॉर मशीन नहीं थी, लेकिन तब भी जो है पहले उन्होंने नॉमिनेशन भरा। श्योरिटी नहीं थी कि उनका नॉमिनेशन जो है एक्सेप्ट होगा, क्योंकि कई सारी दिक्कतें थी, जेल में थे, तिहाड़ में थे, लेकिन एक्यूज थे, कन्विक्ट नहीं थे, तो एक्सेप्ट हुआ। और उसके बाद उनके बेटे जो अबरार रशीद हैं, उन्होंने जिसको कहते हैं फ्यू गुड मैन, 10-12 लोग लेके उन्होंने शुरू किया, और 2 हफ्ते के अंदर जो है जिसको कहेंगे आप एक स्टॉर्म की तरह छा गए जो है उत्तरी कश्मीर पे। हम इनके साथ चले, हमने देखा कि कैसे यंग जनरेशन जो है इनके साथ कनेक्ट हो रही थी, एक सिंपैथी फैक्टर था। और जहां पहले सीधा मुकाबला लग रहा था उमर अब्दुल्ला और सजाद लोन का, वहीं एक ड्रामेटिक एंट्री हुई इंजीनियर रशीद की। आज उमर अब्दुल्ला ने जो है हार मान ली है, सजाद लोन खामोश हैं, और एक नया अध्याय जिसको कहेंगे खूबसूरत चैप्टर इन्होंने बनाया है हिंदुस्तान की जो लोकसभा हिस्ट्री में है। शायद ही इस तरीके से कोई जीता हो इससे पहले। अबरार, पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारकबाद, आपने जो है खुद ये कैंपेन की जिम्मेदारी ली, और जहां इंजीनियर रशीद जेल में थे, बहुत सक्सेसफुल कैंपेन आपने जो है ये किया। आज आप जीत गए हैं। कहां आपकी जो है उम्मीद बंदी थी जब आप कैंपेन के लिए निकले? आपको कहां लगा कि आप जीत सकते हैं? जी देखिए, जब मैं पहले निकला था कैंपेन करने के लिए तो मेरे साथ, जैसे आपने खुद कहा कि फ्यू गुड पीपल या फ्यू गुड मैन, तो 10-12 लोग लेके निकला था मैं। और मैं ये सोचता था कि कई 10-20 बंदे मिल जाए कि मैं अपनी बात उन तक पहुंचाऊं, क्योंकि मतलब हमारा कोई उतना, अपनी खुद कहा कि पार्टी बड़ी नहीं है, कोई कैडर नहीं है, कोई मिनिस्टर्स नहीं है, तो लेकिन कहीं ना कहीं मुझे उम्मीद थी कि इंशाल्लाह जो लोग हैं वो हक का साथ देने वाले हैं। और तब शायद मुझे इस बात का यकीन हुआ कि हम इलेक्शन जीत सकते हैं जब मैंने नौजवानों को निकलते देखा, क्योंकि अगर समाज में कोई इनकलाब ला सकता है तो वो नौजवान ही ला सकता है। जब मैंने नौजवानों को देखा कि वो नंगे पैर हमारी रैलीज में जा रहे हैं, खुद अपने पैसे खर्च कर रहे हैं, खुद अपने पैसों से पोस्टर्स, बैनर्स, पैम्पलेट्स बना रहे हैं, खुद अपनी गाड़ियों में अपने पैसे खर्च करके तेल डाल रहे हैं, तो तब मुझे यकीन हुआ कि इंशाल्लाह हम इलेक्शन जीत रहे हैं। क्योंकि एक नौजवान जब बेदार होता है तो वो किसी भी तख्त को पलट सकता है, और लोगों ने आज ये साबित कर दिया कि वो अगर किसी को तख्त पे बैठा सकते हैं, वो तख्त से गिरा भी सकते हैं, चाहे फिर आप फॉर्मर मिनिस्टर हो, फॉर्मर सीएम हो, फॉर्मर पीएम हो, चाहे आप कुछ भी हो। आवाम की अदालत सबसे बड़ी अदालत होती है, और जो लोग फैसला करते हैं वही सबसे बड़ा फैसला होता है। जी, हम बार बार इसको इसलिए जो है डेमोक्रेसी की जो जीत कहते हैं, क्योंकि आपका जो मुकाबला था बहुत बड़े दिग्गज लोग थे, क्योंकि एक तो पार्टी स्ट्रक्चर था, कार्डर था, और पैसा था, एक पूरा प्लान्ड इलेक्शन कैंपेन था उनका। सजाद लोन की बात करें, उमर अब्दुल्ला की बात करें, लेकिन अचानक आप निकले। क्या कनेक्ट बना लोगों के साथ? आपको लगता है कहीं ना कहीं कोई गुस्सा था लोगों में, जहां उनको वेंट लगा आप में कि आपके जो वालिद थे काफी टाइम से जेल में थे, और शायद एक ये भी लगा कि डिग्निटी के लिए वो जेल में है, तो वो कैसा कनेक्ट जो है बन गया कि इतने नौजवान और इतने लोग आपके साथ जुड़ गए? जी बिल्कुल, आपने सही फरमाया। जो मेरे वालिद इंजीनियर रशीद साहब है वो पिछले 5 साल से तिहाड़ जेल में बंद है, और उनने खुदा ना खासा कोई कत्ल नहीं किया, कोई जुर्म नहीं किया है। उनका जो है फ़ोन कॉल जो होता है 5 मिनट का, वो भी बंद किया गया है 24 जनवरी से। तो उन्होंने कोई जुर्म नहीं किया था, उन्हें हमेशा कश्मीर और कश्मीरी की बात की, शायद इसलिए वो बंद थे। उन्होंने हमेशा सच की बात की थी, हक की बात की थी, तो लिहाजा लोगों को सब जानते हैं। आज वो ये नहीं है कि पहले कहते थे कि कश्मीरी में कहते थे कि डल च गाड़ से खसा त्रावन च एनसीस वोट, तो आज वो सब नहीं है। आज लोग जानते हैं, वो गूगल
سرچ کرتے ہیں کہ کس نے کیا کیا ہے. آپ لوگ آج آپ کو آپ کے کام سے پہچانتے ہیں نہ کہ آپ کے نام سے. تو انجینئر رشید صاحب نے اسمبلی کے اندر بات کی, اسمبلی کے باہر بات کی, انہوں نے لنگیٹ میں جو بات کی وہی لال چوک میں بات کی, وہی بات دلی میں بھی بات کی. ان کے کول اور فعل میں کبھی تضاد نہیں تھا, اور شاید یہ ایک بنیادی وجہ بنی کہ لوگوں کو لگا کہ آج اگر صحیح معنوں میں کوئی ان کی رہنمائی کر سکتا ہے تو وہ صرف انجینئر رشید صاحب کر سکتے ہیں, کیونکہ انہوں نے ہمیشہ حق کا ساتھ دیا اور آگے بھی جو ہے وہ حق کا ساتھ دیتے رہیں گے. آپ کے ساتھ وہ لوگ بھی جڑے, کیونکہ ہم نے بھی کئی لوگوں سے بات کی, ہم سیپریٹس جو ہاٹ بیڈ مانے جاتے تھے علاقے سے, حاجن باقی علاقے تھے, انہوں نے کہا کہ انجینئر رشید کو ہم ووٹ دیں گے, پہلی بار ووٹ ڈال رہے تھے اور اس سے پہلے بائیک آؤٹ کیا تھا. تو وہ جو ایک بائیک آؤٹ والا سیکشن تھا جس نے اس بار ووٹ دیا, آپ کو کیوں لگتا ہے کہ وہ کیوں جڑا انجینئر رشید کے ساتھ؟ جی دیکھیے, وہ میرے خیال سے صرف اس لیے انجینئر رشید صاحب کے جڑے کیونکہ انجینئر رشید صاحب حق پہ تھے اور انہوں نے آج حق کا ساتھ دیا, سچائی کا ساتھ دیا. اگر انجینئر رشید صاحب حق پہ نہیں ہوتے تو وہ شاید گھر سے نہیں نکلتے ووٹ ڈالنے کے لیے, شاید پھر وہ این سی کو بھی ووٹ نہ ڈالتے, پی سی کو بھی ووٹ نہ ڈالتے. انہوں نے دیکھا اگر ان کے پاس آج ایک موقع ہے, ایک کینڈیڈیٹ ہے کہ جن نے ہمیشہ ان کی بات کی ہے, کشمیری کی بات کی ہے, مظلوموں کی بات کی ہے, تو آج انہوں نے سوچا کہ آج ہمیں اپنا ووٹ ضائع نہیں کرنا چاہیے, ہمیں آج جمہوریت میں آ کے وائلنس کو چھوڑ کے جو ہے بائیک آؤٹ کو چھوڑ کے جو ہے آج انجینئر رشید صاحب کو ووٹ ڈالنا چاہیے. اور انہوں نے آج یہ جمہوریت کے جو ہے وہ دامن تھاما ہے, اور اب یہ حکومت پہ عائد ہوتا ہے کہ وہ اس بھروسے کو ٹوٹنے نہ دے. اس جو نوجوانوں کا جو ایک رجحان تھا ڈیموکریسی کی طرف, وہ اس کا جو ہے احترام کرے, کیونکہ عوام کی عدالت سب سے بڑی عدالت ہوتی ہے. آج مرکزی سرکار کو بھی یہی بات میں آپ سے پوچھنے والا تھا. آپ نے مجھے ایک بات کہی تھی کہ آپ پالیٹیشین نہیں ہیں, آپ نکلے ہیں صرف اپنے والد کو جیل سے نکالنے کے لیے. تو آپ کو لگتا ہے کہ کشمیر میں وہ بات بھی گئی, کیونکہ جس سے بھی پوچھا انہوں نے کہا شاید آپ کے جو وہ ووٹ دیں گے اس سے انجینئر رشید جیل سے باہر آئیں گے. تو آپ ابھی بھی وہی بات کر رہے ہیں کہ اب آپ جو ہے پولیٹیکلی کچھ اس سے زیادہ سوچ رہے ہیں کہ آپ کا ابھی بھی مقصد یہ ہے کہ آپ کے والد باہر آئیں گے؟ جی دیکھیے, میں الیکشن کمپین بنیادی مقصد جو میرا تھا وہ اس لیے تھا کہ میرے والد صاحب جیل سے باہر نکلے. پھر جو ان کا مینیفیسٹو ہے وہ بذات خود انجینئر رشید صاحب ایک مینیفیسٹو ہے, لیکن جو ہماری پارٹی عوامی اتحاد پارٹی, انہوں نے بھی جو اپنا مینیفیسٹو وہ شائع کیا تھا جو پبلک ڈومین میں تھا, تو اگر کسی کو پڑھنا بھی ہوگا تو وہ پڑھ سکتا ہے. پھر رہی بات جب الیکشن جیت جائیں گے تو آگے کا جو منشور ہوگا, آگے کے جو فیصلے ہوں گے, آگے کے جو سٹیپس لینے ہوں گے وہ رشید صاحب لیں گے اور ان کی پارٹی لیں گی. جو میں اپنا کہوں گا کہ میں باسط ایک فرزند نکلا تھا کیونکہ میرا پارٹی میں کوئی رول نہیں ہے, لیکن جیسے رشید صاحب نے بے باکی کے ساتھ لوگوں کی بات کی تھی وہ آگے بھی انشاءاللہ لوگوں کی بات ویسے ہی کرتے رہیں گے. جی, آخر میں اب جو ہے ایگزٹ پولز کچھ کہہ رہے تھے لیکن کافی کلوز اب نیشنل لیول پہ بھی بات ہو رہی ہے, تو اگر آپ کو جو ہے انڈیا الائنس بولتا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ جڑیے یا ہمارے ساتھ آئیے, تو اس پہ کیا رہے گا آپ کا رد عمل آپ کی پارٹی؟ جی دیکھیے, میں نے پہلے کہا کہ میرا کوئی پارٹی میں کوئی پوزیشن نہیں ہے, نہ تو میں اسپوکس پرسن ہوں, ہماری پولیٹیکل افیئرز کمیٹی ہے, میں تو اس کا ممبر بھی نہیں ہوں, میں باسط ایک فرزند نکلا تھا. لیکن اب جو بھی فیصلہ لینا ہوگا وہ ہماری پارٹی لے گی, انجینئر رشید صاحب خود لیں گے. اگر ان کو صحیح فیصلہ لگے گا تو وہ کریں گے الائنس ان کے ساتھ, اگر نہیں تو وہ پھر ان تک ہے. لہٰذا اس میں مطلب زیادہ کچھ بول نہیں سکتا کیونکہ میرا کوئی پوزیشن نہیں ہے, میں آپ کو وہ ایشورنس نہیں دے سکتا کہ کیا ہوگا. لہٰذا جو بھی فیصلہ ہوگا وہ صرف. آخر میں کتنے پیسے لے کے آپ نکلے تھے اس الیکشن کیمپین میں؟ جیب میں کچھ تھا؟ کتنا خرچہ ہوا آپ کا؟ اگر میں پرسنلی بات کروں تو میرا صرف جو گاڑی کا خرچہ تھا, تیل کا خرچہ, پر ڈے آلموسٹ لگ بھگ 1500 سے 2000 جو ہے وہ خرچہ ہوتا تھا, اور میں نے لگ بھگ 9-10 دن کمپین چلائی, تو آس پاس میں نے 10-20 ہزار روپے کا جو ہے میرا تیل کا خرچہ ہوا. اور وہ خرچہ جو ہے میرے دادا نے مجھے دیا تھا جو کہ ایک ریٹائر گورنمنٹ ٹیچر ہے, ان کی پینشن آتی ہے, تو اس پینشن میں سے نکال کے انہوں نے 20,000 روپے سے آپ نے جو ہے یہ کیمپین کیا اور باقی لوگوں نے خود نکالا؟ بالکل. اب میں یہ دعوی کے ساتھ کہتا ہوں کہ میرا صرف 21,300 روپے جو ہے وہ تیل پہ خرچ ہوا تھا, اور جو میرے دادا جی نے دیا تھا جو ایک گورنمنٹ ٹیچر تھے, ریٹائر گورنمنٹ ٹیچر, ان کی پینشن سے. حالانکہ جو میرے والد صاحب کی پینشن ہے وہ ان کے لون میں جاتے ہیں کیونکہ ان کا ہاؤسنگ لون ہے, تو اس سے ہمیں کچھ بچتا نہیں ہے. لیکن میرے دادا جی نے مجھے جو اس کے لیے جو ہے کمپینی کے لیے پیسہ دیا 21,300 روپے جو ہے وہ, چاہے تو میں آپ کو اس کی ریسیٹ بھی دکھا سکتا ہوں کہ جو میں نے تیل خرچ کیا, بس اس سے زیادہ جو کوئی بھی خرچہ ہے میرے پہ کمپین پہ نہیں آیا ہے. چلیے, آپ کا اب ایگزام بھی ہونے والا ہے MSc کا, آپ کو آل دا بیسٹ. اس کے لیے پڑھائی کے لیے آپ کو ٹائم مل جائے گا. تو یہ تھے ابرار رشید, ہم نے ان کا کیمپین فالو کیا اور اسی وقت ہمیں سمجھ آ گیا کہ کس طریقے کا لوگوں کا سینٹیمنٹ تھا اور کیسے لوگ جو ہے خود ان کے ساتھ جڑ رہے تھے, خاص کر یوا پیڑھی. ہم بات کریں 18, 20, 22 سال کے لڑکے جو تھے ان کے ساتھ خود بخود جڑ رہے تھے, اور 21,300 روپے لے کے جو ہے یہ کیمپین انہوں نے کھڑا کیا, اور ابھی تک جو ہے صرف ان کے 21,000 روپے خرچ ہوئے ہیں. اور آپ کمپیئر کر سکتے ہیں کہ سجاد لون ہے عمر عبداللہ کا, یا دیش کے کسی بھی حصے میں اگر آپ معمولی الیکشن کیمپین بھی کرتے ہیں تو کتنا خرچہ ہے اور کتنا جو ہے الیکشن کا جو کام نام رہتا ہے اس پہ کتنا زیادہ خرچہ ہوتا ہے. تو یہ بھی ایک جو ہے مثال رہے گا یہ الیکشن, کیونکہ جیسے ہم بات کرتے ہیں اس سے جو ہے خوبصورتی جو انڈین ڈیموکریسی کی باہر آتی ہے, جہاں ایک بندہ جو کہ جیل میں ہے
पता भी नहीं था कि वो जो है उनकी नॉमिनेशन एक्सेप्ट होगी। वो कैंपेन शुरू करते हैं, लोग जुड़ते जाते हैं और शायद ही जो लोकसभा की जो हिस्ट्री है इंडिया की, ऐसा केस हो जहां इतने कम पैसे में और इतने कम समय में इतना कामयाब इलेक्शन कैंपेन होता है, जहां एक फॉर्मर चीफ मिनिस्टर को ये हराते हैं जो कि वाइस प्रेसिडेंट है नेशनल कॉन्फ्रेंस के, बहुत बड़े लीडर सजाद लोन, एक और बहुत बड़ा फेस, बहुत बड़े लीडर, और उनको जो है उनकी सारी ताकत और पैसे और जितना भी उन्होंने इलेक्शन कैंपेन किया उसके बावजूद, क्योंकि लोग इनके साथ आए, आम इंसान इसके साथ जुड़ा, और तभी जो है एक जो है जिसको आप कहेंगे फेरी टेल एंडिंग हुई है, जहां इंजीनियर रशीद जो है जीत की कगार पे है, और अगर उमर अब्दुल्ला की बात करें उन्होंने हार भी जो है कबूल कर ली है। कैमरा पर्सन तारिक लोन के साथ मीट फरीद, श्रीनगर।